सन 1997 या 98 की, जब ये चीज़ इतनी आम नहीं थी। हमारे सियालकोट में एक बहुत बड़ी फर्म है कॉमर्स स्पोर्ट्स के नाम से, तो मेरे मामू वहाँ वर्क करते थे, अब भी कर रहे हैं। मैंने पहली बार ना उधर देखा जरा जी, मैं कुछ इस तरह की तरकीब बनी कि जो फैक्ट्री का सबसे पीछे वाला कमरा था ना, जहाँ से उस फैक्ट्री के मालिक बैठते थे, मैं उस कमरे में चला गया तो मैंने देखा जनाब दीवार जितनी ना LCD लगी है, और उस LCD पर छोटे छोटे खानों में ना लिखा था C1, C2, C3, C4, C5, C6। सी का मैंने था कैमरा नंबर 1, कैमरा नंबर 2। मैंने उस दिन पहली बार देखा कि हजरत बैठे तो अपने कमरे में थे। C1 पे ना फैक्ट्री के ऊपर एक हाल था जिसको कहते थे मलाई हाल, जहाँ फुटबॉल की शीटें बनती थी, था वो ऊपर, लेकिन हजरत नीचे बैठ के ना ऊपर वाले हाल को देख रहे थे। अच्छा जी, आगे था C2, जहाँ उन शीटों को काटा जाता था ना, जहाँ बड़े बड़े हैमर लगे थे जो उसको फुटबॉल के पीसों के लिए काटते थे। C2 में वो हाल नजर आ रहा था। फिर आगे था C3, जहाँ फुटबॉल सिलाई किए जा रहे थे। फिर C4, जहाँ फुटबॉलों में ट्यूबें डाली जा रही थी। C5, इस तरह 18 कैमरे थे। तो 18 कैमरों के जरिए अपने कमरे में बैठ के ना सारा कुछ ही देख रहे थे। मैं लाया भाई ये अपने कमरे 'ਚ बह के सारी फैक्ट्री देख सकता है, तो हुजूर मदीने बह के सारियां महफिलां नहीं देख सकते हैं। ये निगाह नबूवत है, ये निगाह नबूवत है। बस हमारे लिए यही है, वला किल्ला तशूरून, तेनू शऊर नहीं कोई। बाकी हजरत ये सारा कुछ हुजूर नबी अलैहिस्सलाम के सामने है, ठीक है। इसलिए कोशिश किया करें जब भी महफिल में बैठे, ये तसव्वुर रख के बैठे, ये अकीदा रख के बैठे कि मैं उनके सामने ही हूँ। इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। मैं आपके लाहौर रहा हूँ, मैंने आपके लाहौर से बहुत कुछ सीखा है, किताबों में सीखा मैंने आपके लाहौर से इतना कि आप कहीं ना कहीं सुबह तक सिर्फ लाहौर बोलना है, मैं सुबह तक लाहौर बोल सकता हूँ। मैंने अपने 4, 5, 6 सालों में इतना सीखा आपके लाहौर से। एक तो हजरत जी ऐसा, अब आपको पता है मैं अक्सर सुनाता हूँ, एक तो ऐसा था जिसने ऐसा सिखाया कि मैं अब जितनी देर दरूद ना पढ़वा लूँ मैं आगे जाता ही नहीं कोई भी। और मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा हजरत जी, अपनी दोस्तियां ठीक रखो, हाँ अल्लाह वालों से दोस्तियां करो। मियां मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं, छड़ दे बेदर्दां दी यारी नीता हो जासी मुंह काला। छड़ दे बेदर्दां दी यारी नीता हो जासी मुंह काला, ऐ दे तू तन रह गए। उन्होंने मुझे दिखा दिया कि किस तरह होता है। ये इसी तरह ना, अभी तो दिसंबर की इब्तिदा है, तब दिसंबर जरा अपने आखिर की तरफ रवाना हुआ था, बड़ी ठंड, शदीद ठंड थी। मुझे याद है मैं लाहौर से ना घर गया, तो मैं जब घर गया, ज़ाहिर है हजरत ने देख लिया होगा मुझे, आपने एक बच्चा भेज के ना मुझे बुलाया। मैं जब गया तो पहले 1000 का नोट निकाल के ना उन्होंने मेरी हथेली पे रखा, और 1000 का नोट दे के फिर मुझे पूछते हैं, मौलवी जी को काम कहिए तो कर दोगे, क्योंकि नोट 1000 का था। 1000 की वजह से मेरी जुबान से भी 1000 ही निकला। मैंने कहा हजरत आप एक की बात करते हैं, अब 1000 काम कहें मैं 1000 कर दूंगा। फरमाने लगे, यार मैं तो लाहौर जा नहीं सकता, तो आता जाता रहता है, तो तेरे रास्ते में एक मीज़ार है, बाबा छतड़ी वाली सरकार है, ये कभी मीनार पाकिस्तान के थोड़ा सा इस साइड पे किबले की जानिब था। अब वो मीज़ार जब सड़क की तुसी हुई तो फिर वहां से उसको आगे शिफ्ट कर दिया गया। मुझे फरमाने लगे, वहां एक बुजुर्ग बैठे हैं जो कि मजलूब हैं, वो ठंड बड़ी है और हजरत के पास ओढ़ने के लिए कुछ भी नहीं है। ये जो 1000 दे रहा हूं तूने इसका करना ये है कि इसका कोई गर्म सा कंबल खरीद के ना तूने मेरी जानिब से हजरत को बतौर तोहफा देना। मैंने कहा जनाब काम ही कोई नहीं। मैं लाहौर आया और उस दौर में भी हजरत 1000 का कंबल कोई नहीं आता था, लेकिन क्योंकि लाहौर में जरा एक अच्छा ऑप्शन है स्टेशन के पास, हमने वो वाला ऑप्शन यूज किया, हम वहां चले गए। हमारे वहां एक पठान दोस्त होते थे, हमने उनसे थोड़ी सी बहस करके ना एक बड़ा बेहतरीन सा कंबल हमने लिया। जब मदरसे लाए बाद में ख्याल आया, यार पता नहीं ये कंबल पाक है ना पाक है, क्योंकि उड़ा गया है कंबल ये पहले। हमने उसको ना धोया भी बड़े परीतों से। अब धो के ज़ाहिर है मदरसे का माहौल था, उसको सुखाना भी सौखा काम नहीं था। हमने ड्यूटियां दे के ना घंटा घंटा हमने उसको छत पे सुखाया। कंबल हमने हफ्ते को खरीदा, लेकिन सुखाते सुखाते तकरीबन बुध आ गई। अब जनाब बुध को हमने वो कंबल तय किया, बाहर अनारकली आए, वहाँ चिंची पे बैठे, हम जनाब मीज़ार चले गए। असर के वक्त का टाइम था। मैं जब मीज़ार पे पहुंचा ना, उस वक्त ना बंदा था ना बंदे की ज़ात थी, बस एक ही बंदा ना मीज़ार की दीवार के साथ अंदर ही आंखें बंद किए ना एक दीवार से टेक लगाए बैठा था। वो खामोश, लेकिन उसकी खामोशी भी मुझे पुकार पुकार के कह रही थी, मौलवी जिन्हों लबन आया हूँ मैं ही हूँ। लेकिन फिर मैंने कहा कहीं हजरत जी वसवसा ना हो, अमानत है। मैं को दाएं बाएं से पूछता हूँ किसी को। मैंने 4-5 अहबाब से पूछा,
भाई यहाँ कोई मजजूब हो? उन्होंने कहा हज़रत हमें नहीं खबर कोई भी। अब ज़ाहिर है मगरिब के वक्त मदरसे वापसी भी थी। अब मुझे जब कोई बात समझ नहीं आई, मैंने ऐसे कंबल खोल के ना, मैंने कंबल उनके इस तरह कंधे पे डाल दिया कि चलो हज़रत पूछेंगे ना, भाई तू क्यों कंबल मेरे कंधों पे डाल रहा है और है तू कौन? तो अगर पूछेंगे तो चलो कोई बात भी खुल जाएगी। मैं कंबल इस तरह डाल के ना, मैं काफ़ी देर इंतज़ार करता रहा कि हज़रत कुछ बोलते हैं, कुछ बोलते हैं, कुछ बोलते हैं, आप नहीं बोले। मैंने फिर एक और काम किया, मैंने इस तरह करके ना, मैंने कंबल उनको उड़ा भी दिया कि चलो फिर बोलेंगे। वो फिर नहीं बोले हज़रत। अब ज़ाहिर है मैंने भी वापस जाना था, मैंने कहा ठीक है भाई, जिस तरह फिर अल्लाह की मर्जी हो मंशा। जब हज़रत जी मैं वापस जाने के लिए चला ना, तो हज़रत ने हाथ डाल के मेरी कमीज़ पकड़ ली। और क्योंकि कंबल का मुझे 1000 दिया गया था, लेकिन कंबल हमने 800 में ख़रीदा, 200 मेरी जेब में पड़ा हुआ था। और खाने का इरादा नहीं था, इरादा ये था सियालकोट जाके बाबा जी को वापस दूंगा, बड़े खुश होंगे, लवी तू तो 200 भी बचा ले आंदा है। वो 200 मेरी जेब में पड़ा था। मैं कंबल उनको उड़ा के ना जब जाने लगा ना, तो हाथ डाल के उन्होंने कमीज़ पकड़ ली। जब कमीज़ पकड़ी तो मैं खड़ा हो गया। तो मुझे फरमाते कि हैं मौलवी जी कंबल तो दे चले हो, जरा 200 बचिया भी तो दे के जाओ ना है कंबल तो दे चले, कंबल तो दे चले हो, तो जरा 200 बचिया भी तो दे के जाओ ना। मैं हज़रत तब तो ठंड ही कुछ नहीं है, तब तो अच्छी खासी ठंड थी हज़रत, लेकिन उस बाबे ने मेरे पैरों के नीचे इस तरह ज़मीन निकाली कि जिसको पंजाबी में कहते हैं ना तरेली आना, मेरा सारा वजूद सख्त सर्दी होने के बावजूद भीग गया। मैंने कहा इतनी निगाह नबी अलैहिस्सलाम के गुलाम की, यार 120-30 किलोमीटर का फासला है सियालकोट और लाहौर में, लेकिन इसको यहाँ बैठे भी पता है कि कंबल का 1000 दिया गया, फिर इसको इतना भी पता है कि कंबल 800 में आया है, फिर इतना भी पता है कि 200 जेब में पड़ा हुआ है। तो अगर इसका ये हाल है तो फिर कुर्बान जाऊं, फिर हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का क्या आलम होगा। इसीलिए तो किसी ने कहा था ना, चाहें तो इशारों से अपनी काया ही पलट दें दुनिया की, ये शान है खिदमतगारों की, सरकार का आलम क्या होगा। इसलिए हज़रत जी आपकी बस बारगाह में गुजारिश ही है, जिसको पंजाबी में कहते हैं ना गोंगलों तो मिट्टी चाड़ना, गोंगलों तो मिट्टी ना चाड़िया करो, बल्कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने दिलों याद करया करो। और चले हो याद करके तो देखो कभी है याद करके तो। इसलिए अब ठीक है जी, ये मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, बस एक बार दिलों दरूद है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। ठीक है जी, खूब कोशिश करें, खूब मेहनत करें, हैं अपने अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को राज़ी करें। ये लिखा है कि एक रात हज़रत सैयदुना इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने ख्वाब देखा। ख्वाब में क्या देखते हैं कि 2 बंदे हैं, एक के हाथ में एक रजिस्टर है, उसमें कुछ लिख रहा है, और दूसरा बंदा उसको कुछ लिखवा रहा है। अब फरमाते हैं मैंने उनसे पूछा भाई तुम कौन हो, ये क्या लिखवा रहा है और तुम क्या लिख रहे हो। अब फरमाते वो आगे से कहने लगे हम दोनों अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते हैं, और ये जो मेरे हाथ में रजिस्टर है ना, इसमें उन लोगों का नाम लिखा जा रहा है जिन्होंने अल्लाह को राज़ी कर दिया है, और ये मुझे नाम लिखवा रहा है। हज़रत सुल्तान इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते मैंने उससे पूछा मेरा नाम है इसमें। आप फरमाते मैंने पूछा मेरा नाम है इसमें, उसने कहा नहीं जी आपका नाम नहीं। आप फरमाते साथ ही आंख खुल गई। आप फरमाते मैंने फिर बड़ी मेहनत की, मैंने बड़ा मुजाहदा किया, मैंने बड़ी बड़ी मेहनत किया, बहुत मेहनत किया। फरमाते एक रात फिर ख्वाब देखा। फरमाते क्या देखता हूँ कि फिर 2 बंदे हैं, एक लिखवा रहा है और एक रजिस्टर में लिख रहा है। अब फरमाते फिर मैंने उनसे पूछा भाई तुम कौन हो, उन्होंने कहा हम अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते हैं। अब फरमाते हैं रजिस्टर में क्या है और ये क्या लिखवा रहा है। अब फरमाते वो कहने लगा इस रजिस्टर में उन बंदों के नाम हैं जिनसे अल्लाह राजी है, और ये उनके नाम लिखवा रहा है। हज़रत इब्राहीम बिन अदहम रहमतुल्लाहि तआला फरमाते मैंने दिल में सोचा वो इब्राहीम वो तेरा नाम तो उस रजिस्टर में भी नहीं था जिन्होंने राजी किया, तो ये तो वो वाला रजिस्टर है जिनसे अल्लाह राजी है।
تو یہ تو اوپر والی کیٹیگری ہے، تو ظاہر ہے اس میں تیرا نام کہاں ہوگا؟ تو آپ فرماتے میں نے نہیں پوچھا، تو آپ فرماتے ہیں وہ فرشتہ مجھے خود ہی کہتا ہے ابراہیم آج نہیں پوچھو گے کہ میرا نام ہے کہ نہیں ہے؟ ہائے ہائے، آپ فرماتے ہیں مجھے کہتا ہے ابراہیم آج نہیں پوچھو گے میرا نام ہے کہ نہیں ہے؟ آپ فرماتے میں نے کہا بھائی میرا نام تو اس رجسٹر میں بھی نہیں تھا جنہوں نے اللہ کو راضی کیا ہے، تو یہ تو وہ رجسٹر ہے جس میں ان لوگوں کے نام ہے جن سے اللہ راضی ہے، تو پھر میرا تو پوچھنا بے سود ہے نا، میں کیوں پوچھوں؟ تو آپ فرماتے وہ فرشتہ مجھے آگے سے کہنے لگا ابراہیم تجھے مبارک ہو، اس رجسٹر میں سب سے پہلے تیرا ہی نام لکھا ہوا ہے، راضی کریے، محنت کریے، محنت کریے۔ ہمارے پاس باتیں بہت ہیں لیکن ہمارے پاس محنت نہیں ہے کوئی بھی۔ میرے نام کے ساتھ لکھا ہے خادمی، میرے پردادا پیر و مرشد حضور حکیم خادم علی رحمۃ اللہ تعالیٰ وہ، اور میں نے ان بزرگوں کی بھی زیارت کی ہے، اور میرے جو پردادا شیخ ہے آپ نے کم و پیش 120 سال عمر پائی ہے، الحمدللہ 120 سال عمر پائی ہے۔ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ حضرت کی عمر 100 سال سے تجاوز کر چکی تھی، کہتے میں حاضر ہوا تو جا کے کیا دیکھا کہ حضرت بغیر اینک کے قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، میں بڑا حیران ہوا، وہ عمر 100 سال سے بھی اوپر اور اتنی تیز بینائی کہ حضرت بغیر اینک کے قرآن کریم پڑھ رہے ہیں۔ آپ فرماتے میں نے سمجھا حضرت کے پاس کوئی نسخہ ہے، یا کھاتے ہیں یا لگاتے ہیں، اس وجہ سے آنکھیں اتنی تیز ہیں۔ کہتے میں نے عرض کی حضور نسخہ مجھے بھی تو دیں۔ آپ فرمانے لگے بھائی جی کیڑا؟ کہ حضور جس کی وجہ سے آپ کی آنکھیں اتنی تیز ہیں، عمر مبارک 100 سال سے وہ بھی اوپر ہے اور آپ پھر بھی بغیر اینک کے قرآن کریم پڑھ رہے ہیں۔ ان حضرت جی بزرگوں کا کمال یہ تھا کہ یہ کسی کو اپنا راز نہیں دیتے تھے، یہ بڑا چھپاتے تھے خود کو حضرت، اور کوشش کیا کرو حضرت چھپایا کرو، دکھاوے سے ریا سے بڑا بچا کرو حضرت، یہ تباہ کر دیتی ہے سارا کچھ ہی حضرت۔ اور قربان جاؤں ہمارے اسلاف، ہمارے اکابرین، واللہ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے مصر فتح کیا۔ اب فرماتے جب مصر فتح ہو گیا نا، سارا مال اکٹھا ہوا جو میں نے مدینہ طیبہ بھیجنا تھا، اب فرماتے بس پریشانی ایک تھی، جو مصر کا بادشاہ تھا نا اس کا تاج نہیں مل رہا تھا، اور اس کا تاج بھی وہ تھا جس کی دور دور تک دہائیاں تھیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم مبارک میں بھی وہ تاج موجود تھا۔ اب فرماتے میں بڑا پریشان تھا کہ حضرت عمر فاروق کو کیا جواب دوں گا، اگر آپ نے پوچھ لیا کہ تاج کدھر ہے تو کیا جواب دوں گا۔ اب فرماتے ہیں میں بڑا پریشان کھڑا تھا تو کیا دیکھا کہ ایک بندہ آیا، لیکن اس نے اپنا منہ اپنے امامے سے چھپا رکھا تھا۔ اب فرماتے میں نے دیکھا تو اس کی جوتی کا تسمہ ٹوٹا ہوا تھا، میں نے دیکھا تو اس کے کپڑے پر بے حد پیبند لگے ہوئے تھے۔ اب فرماتے اس کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا، اس نے السلام علیکم کہا اور تھیلے میں سے تاج نکال کے نا اس نے مال غنیمت کے ڈھیر کے اوپر رکھ دیا اور سلام کہہ کے پھر واپس چل دیا۔ میں بڑا حیران ہوا، بھائی مجھے تو پتہ ہی نہیں تاج ہے کس کے پاس، اگر یہ تاج نہ بھی لوٹاتا تو مجھے تو خبر ہی نہیں کہ تاج کس کے پاس ہے۔ تو بڑا با کمال آدمی ہے کہ جوتی کا تسمہ ٹوٹا ہے، کپڑے پھٹے ہیں، پھر بھی تاج لوٹا دیا۔ اب فرماتے میں نے اس کو پیچھے سے پکار کے کہا بھائی رک، اب فرماتے وہ کھڑا ہو گیا۔ اب فرماتے میں نے اس سے کہا کپڑا ہٹا اور مجھے دکھا تو کون ہے، میں تیرے چہرے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ اتنا کمال، جوتی کا تسمہ ٹوٹا ہو، کپڑے پھٹے ہوں، پھر بھی تو نے تاج واپس لوٹا دیا۔ اب فرماتے اس نے کپڑا نہیں ہٹایا کوئی بھی، منہ اس نے چھپائے رکھا اور آگے سے مجھے کہتا کیا ہے، اے عمرو بن عاص، میں نے جس اللہ کے لیے تاج واپس کیا وہ مجھے بھی جانتا ہے، میرے باپ کو بھی جانتا ہے، بچا کرو بڑا بچا کرو، آج دکھاوا تباہ کر رہا ہے حضرت جی، جتنا بچ سکتے ہو بچو حضرت جی، یہ تباہ کر دیتا ہے سارا کچھ۔ اللہ بھی جانتے ہیں اور اللہ کے محبوب بھی جانتے ہیں، اس سے بڑا بچو حضرت جی۔ اس وقت امت مسلمہ کی ایک بہت بڑی بیماری یہ بھی ہے، اور عام تو چھوڑو حضرت جی، ہم خاص اس میں پھنسے ہوئے، میں خاص نہیں کوئی بھی، ہم پھنسے ہوئے ہیں حضرت جی، ہم پھنس گئے ہیں اس میں۔ اللہ قربان جاؤں، یہ ماں حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے، دیکھو حضرت جی کتنے باکمال لوگ تھے حضرت جی، کتنے باکمال لوگ تھے۔ یہ لکھا ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس نا ایک چینی آئینہ تھا، کیونکہ آئینہ دیکھنا سنت بھی ہے، لیکن دیکھنا ہی سنت ہے حضرت جی، دیکھتے رہنا بھی سنت نہیں۔ اور صوفیہ تو کہتے ہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا ہے یہ شیشہ ہے، اس لیے حضرت کبھی اس کے دھوکے میں نہ آئے، جو اس کے دھوکے میں آیا نا اس کا کچھ بھی نہیں رہتا ہے، کبھی اس کے دھوکے میں نہ آنا۔ وہ لکھا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں ایک چینی آئینہ تھا، آپ اس کو دیکھا کرتے تھے۔ ہوا کیا کہ ایک دن جو خادم ہے نا
उसे सफाई करते करते वो आईना टूट गया। अब परेशान बड़ा हुआ कि जब हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आईना तलब फरमाएंगे तो जवाब क्या दूंगा। लेकिन हज़रत जी खादिम भी तो देखो ना किनका था, हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला। ऐसा आस्थाना कि जहाँ चोर भी चोरी करने आए तो जाते हुए कुतुब बन के जाता है। और वो तो वो था जिसको दिन में कई बार हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नाम लेके पुकारा करते थे, जो दिन में कई बार हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ियारत किया करता था। उसमें कितने कमालात पैदा हुए होंगे। वो लिखा है कि जब वक्त आया ना, हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला ने वुज़ू फरमा लिया और वुज़ू फरमा के आपने उससे आईना तलब किया, तो आगे से ये नहीं कहता कि हुजूर सफाई कर रहा था तो टूट गया। वो आगे से अर्ज क्या करता है, अल कज़ा आईना चीनी शिकिस्त, हुजूर मैं नहीं तोड़या, कज़ा ही सी तो टूट गया है। उसने अपना नाम ही नहीं लिया, बीच में अपने आप को निकाल गया, जात को ले आया। अर्ज क्या करता है, अल कज़ा आईना चीनी शिकिस्त, हुजूर मैं नहीं तोड़या, कज़ा ही सी टूट गया। देखिए हुजूर गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इतने खुश हुए, आपने फिलफोर मिसरा मिलाया था। वर्ज करता है, अल कज़ा आईना चीनी शिकिस्त, आपने फरमाया खूब शुद्ध असबाब खुद बीनी शिकिस्त, चंगा होया टुट गया, ना वेखांगे ना अपना भी याद आएगा, हूँ यार नू याद करांगे। हैं निकली हजरत शीशे चु बाहर। चलो किसी दिन मैं अपनी करना वा, सुलेमान मिसबाही तो वावे शीशे च फस गया। दुआ करो हजरत असी निकल जाइए शीशे चु। अज कज़ा आईना चीनी शिकिस्त, खूब शुद्ध असबाब खुद बीनी शिकिस्त, दुआ करो असी शीशे चु निकल जाइए। तो हजरत जी वो लोग बड़ा छुपाते थे अपना, आपने छुपाया। उसको फरमाने लगे, भाई संगिया इंज करना है, गंढियां का पानी लैके ना, प्याज का पानी लेके उसमें सलाई डबो के ना अपनी आंखों में लगानी, आंखें तेज रहेंगी। नुस्खा बिल्कुल ठीक है। वो कहते मैंने आके से कि हुजूर टाले ना, असल बात बयान करें। फरमाते फिर मुझे फरमाने लगे, भाई अगर कहीं से खालिद शहद मिल जाए ना तो उसमें सलाई डबो के ना अपनी आंखों में लगा लेना, आंखें तेज रहेंगी। वो फरमाते हैं फिर मैंने अर्ज की, हुजूर टालो ना, असल गल दसो। अब फरमाते रो पड़े। और क्या है, कहते हैं यार मैं खुद को छुपाता हूं, तूने जरूर खोल के छोड़ना है। तो सुन फिर 100 साल से ऊपर हो गया, खादिम अली ने आज तक इन आंखों से कभी किसी गैर महरम को नहीं देखा है। तेरे इश्क में है यार हमने क्या क्या न किया। हजरत को छोटा मुजादा, 100 साल अपनी आंखें नहीं साम के रखनी, को छोटा मुजादा हजरत, तेरे इश्क में है यार हमने क्या क्या न किया। हजरत जी सुनाने को बड़ी आसान बात है हजरत जी, करना बड़े लग पता जाता। वो जो मेरे आले सुन्नत ने कुफले वो दे रखा है हजरत जी, मदीना है, कुफले मदीना है, आंखों का कुफले मदीना, पेट का कुफले मदीना है। हाय हाय, ये एवं नहीं, ये बड़ों से चली आई हैं बातें हजरत जी। फरमाया 100 साल से ऊपर होने को आए, खादिम अली ने इन आंखों से गैर महरम को नहीं देखा है। अच्छा हजरत आगे सुनो और मजा आएगा हजरत जी। अच्छा देखा क्यों नहीं जी? देखा इसलिए नहीं कि अगर देखूंगा तो अल्लाह नाराज होगा, अगर देखूंगा तो गुनाह होगा, अगर देखूंगा तो जहन्नम में फेंका जाऊंगा। अच्छा जी नहीं देखूंगा तो फिर, अच्छा नहीं देखूंगा तो अल्लाह राजी होंगे। अगर अपनी आंखें झुका के रखूंगा, आंखें पाक रखूंगा तो सवाब मिलेगा, अल्लाह जन्नत में भेजेंगे। नहीं हजरत, आशिकों के नजरिए से बहुत ऊपर होते हैं जाके। हैं चाह जन्नत दी नेको कारम, चाह जन्नत दी नेको कारम, दर दोज़ख दा बदकारां, जेड़े असीर हाँ तेरियां जुल्फां दे, जन्नत दोज़ख की जाड़ा। आशिकों के तो हजरत वखरे रंग होते हैं। फरमाया 100 साल से ऊपर हो गए, खादिम अली ने इन आंखों से गैर महरम को नहीं देखा। और खादिम अली ने अपनी आंखें इतनी पाकीज़ा इसलिए रखी हैं कि आगे जाके इन आंखों से मैंने अपने यार को देखना है। ये अपनी आंखें इतनी पाकीज़ा मैंने इसलिए रखी, आगे जाके इन आंखों से मैंने अपने यार को देखना है। हाँ सर जी, आओ को मेहनत करिए पुत्र, साढ़े कल गल्लां ही रह गई हैं, क्योंकि मेरी आदत नहीं है खुशामद करना ये। और ये मैं बात स्टेज की और जो पाक लोग उलमा बैठे हैं उनकी नहीं कर रहा, मैं अपनी और आपकी कर रहा हूँ। साढ़े कल हजरत जी गल्लां ही रह गई नहीं है। आओ मेहनत करिए,
आओ मेहनत करिए, हाँ बड़ी मेहनत करिए। आज वक्त है, वक्त बड़ी तेजी के साथ जा रहा है। कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश माल चले। और जी कुछ प्रोग्राम ऐसे होते हैं जो हमें डरा देते हैं। शादी अल्लाह हम लोगों को डराने जाते हैं, बाद प्रोग्राम हमें डरा देते हैं। और मुझे हजरत जी ये भी देखो मेरे वाल खलो गए नजर, मुझे इतना डर लगता है भाई। आस ही लगाई है ना हम सब ने, नहीं जी अभी तो उम्र बड़ी थोड़ी है, आप कर लांगे। ओ भाई तुझे किसने कहा है? यहाँ तो एक लम्हे का नहीं पता, यहाँ तो एक लम्हे का भी नहीं पता। कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिर्रूना मिन्हु फ़इन्नहु मुलाक़ीकुम ऐनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिन मुशय्यदा कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यहाँ तो एक लम्हे का भी नहीं पता हमारा अगला लम्हा हमारे साथ क्या है। हमारा अगला मेरे भाई हैं हजरत जी, वो सऊदी अरेबिया में जॉब करते हैं। वो ये बिल्डिंग पे ना बाहर वो टैलें लगाते हैं। कहते जी हम 7वीं मंजिल पे चढ़ के ना वो टाइलें लगा रहे थे बिल्डिंग को, बड़ी बड़ी ना। कहते वो मेरे वाला जो साथ वाला बंदा था ना, कहते मैंने उसको टाइल पकड़ाई, वो उसका बैलेंस नहीं रहा। कहते वो 7वीं मंजिल से गिरा नीचे। कहते हैं हम सब कुछ छोड़ के भागते हुए नीचे आए। कहते जब वापस आए ना तो वो अल्लाह की करनी कि नीचे कुछ सामान इस तरह का पड़ा हुआ था कि उसको चोट नहीं लगी, वो बच गया। वो उठ के ना कपड़े झाड़ रहा था। कहते हम बड़े हैरान हुए, वाह मालिका जिन्होंने तू बचाए। और जैसे जी हमारे पाकिस्तानियों की आदत है, वो जी मुंह मिठा कराओ अल्लाह ने नई जिंदगी दी थी। कहते हमने भी उसको कहा जी मुंह मिठा कराओ अल्लाह ने नई जिंदगी दी। कहते वो इसी खुशी में ना कि अल्लाह ने नई जिंदगी दी है। कहते उसने आओ देखा ना ताओ, वो भागता हुआ ना सामने एक बेकरी की दुकान थी, कहते उसकी जानिब गया। वो भी खुशी में ऐसा पागल था कि 7वीं मंजिल से गिर के मैं बच गया हूं। उसकी तवज्जो ही नहीं गई सड़क पे। उस जब सड़क पे चढ़ा ना तो उधर से आता हुआ तरला उसके ऊपर से गुजर गया। यार किसको क्या पता है। कोई बन गया रौनक पखियां दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, को पलिया नास ते नखरियां विच, को रेत गरम ते थल चलिया। कोई भुल गया मकसद आवंडा, कोई करके मकसद हल चलिया। गुलाम फरीदा है सब मुसाफिर नहीं, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। मैं हजरत एक प्रोग्राम था, मैं जुमा के रोज में, मेरी मस्जिद सड़क के इस जानिब है, वो उस जानिब थी, लेकिन थोड़ी आगे जाके हमसे को 1.5 किलोमीटर के फासले पे। मैं हजरत जब वहां पहुंचा ना तो वहां एक बच्चा कुरान करीम की तिलावत कर रहा था। और उस बच्चे का अंदाज इतना जबरदस्त था कि मैंने अंदाजा लगाया कि हजरत ये किसी आलिम का बच्चा है। किसी गैर आलिम का बच्चा इतना सोना कुरान पढ़ ही नहीं सकता कभी भी। छोटी सी उसकी उम्र थी, मेरा 10-11 साल होगी। मैंने बड़े मजे से कुरान सुना। जब वो पढ़ के बैठ गए ना तो जिन्होंने मुझे दावत दी थी, कारी अरब हुसैन साहब उनका नाम है, मैंने उनसे पूछा, मैं क्या हुजूर बच्चे ने बड़ा सोना कुरान शरीफ पढ़े है, किदा बच्चा है? तो मुझे ये था कि जो उलमा मौजूद हैं बताया जाके इनमें से किसी का बेटा है। वो कहते हैं नहीं, ये हजरत आप जिस नौजवान के इसाले सवाब के प्रोग्राम पे तशरीफ़ लाए हैं ना, ये उसी का बड़ा बेटा है और इसकी उम्र 11 साल है। इसे एक और छोटा बेटा है, उसकी उम्र 9 साल है। उसे एक और छोटा बेटा है, उसकी उम्र 7 साल है। सबसे छोटी एक बेटी है जिसकी उम्र 3 साल है। क्योंकि हजरत जी मेरे भी 4 ही बच्चे हैं और मेरी भी उम्र तकरीबन इतनी है, 36-37 साल मेरी भी उम्र है। मैं हजरत आपको बता नहीं सकता मैं कितना का डर गया हजरत जी। मैंने किसी से कोई सवाल नहीं किया, मैंने खुद ही से सवाल किया। और सवाल मैंने क्या किया, और सुलेमान वो तू किड्डे लम्बे लम्बे प्रोग्राम बना के बैठा था, सिर्फ है 10 से वो अपना 11 साल का पुत्र छड़ के जान ते दिल किया होना है। सच बताना, उसका दिल मानना होगा। अपनी 3 साल की बेटी छोड़ के जाने को उसका दिल मानना होगा। लेकिन हजरत आपसे और मुझसे पूछना किसने है? जब ऑर्डर आना है हजरत जी फिर कुछ भी नहीं है। इसलिए हजरत आज वक्त है हजरत, और इसको ज़ाया न करें, इसको ज़ाया न करें। अपने अल्लाह को बड़ा याद करें, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पे दुरूद पढ़ें। और सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की हमारे पाकिस्तान को ज़रूरत है वो ये है कि दुआ ये करें कि हमारा अखलाक अच्छा हो जाए। ये जिसकी हजरत जी सबसे ज़्यादा
جس کی سب سے زیادہ حضرت ہمارے پاکستان کو ضرورت ہے حضرت ہے وہ آپ کے میرے خیال سے لاہور کا مزاج بھی یہی ہے جو ہمارے سیالکوٹ کا ہے. میں اکثر بچوں سے پوچھتا ہوں کہ جب ہم اسکول پڑھتے تھے نا تو اسمبلی میں حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک دعا پڑھی جاتی تھی جس کو کہتے ہیں لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری. پڑھی ہے نا آپ نے بھی؟ ٹھیک ہے جی, آپ نے بھی پڑھی ہے, میں نے بھی پڑھی ہے, کیونکہ میں نے تو حضرت ویسے میٹرک کے بعد میں سمت آیا ہوں. میٹرک کے بعد حفظ کیا سیالکوٹ سے ہی 17 پارے کیے, پھر ہم جہاں جامعہ نظامیہ میں آ گئے. تو میں نے تو پورے 10 سال ہی پڑھی ہے. تو وہ دعا کیا تھی حضرت جی؟ اس کا بڑا پیارا جو سب سے مجھے شعر لگتا ہے وہ کیا تھا, ہو میرا قوم غریبوں کی حمایت کرنا, تھا نا اس کا شعر. ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا, درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا. لیکن حضرت جی دکھ ہے کہ 10 سال ہم نے دعا پڑھی ہے, پریکٹیکل کوئی نہیں کیا اس کا. حضرت صرف دکھ یہ ہے کہ 10 سال ہم نے یہ دعا پڑھی ہے حضرت جی. او بھائی جی بیٹا اس طرح تو نہیں نہ کرتے, بالکل فرنٹ پہ آپ کھڑے ہو اور آپ نے جو ہے نا اللہ آپ کو سلامت رکھے, ان باتوں کا دھیان رکھتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یاد رکھنا پتر کول آ کے بہن نہ کھ نہیں ہوتا ہے. وہ زود و تقوی سے ہوتی نہیں دعائیں مستجاب, ادائیں ہیں کچھ خاص خاص, وقت ہے کچھ خاص, وہ ادائیں ہوتی ہیں پتر. کول بیٹھیاں کی ہوتا ہے جی, گل صرف کول بہن نہیں ہوتی تو پھر وہ لوگ ویسے کرنی کتنے بہ کے فیض لے گئے. بس دعا یہ کرو ہمیں فیض لینا آ جائے پتر, بس یہ دعا کرو ہمیں فیض لینے کا انداز آ جائے. حضور نبی علیہ السلام تو یہ نہیں ہے کہ جو ان کی محفل میں آگے آگے بیٹھے گا اس کو دیں گے, جو پیچھے بیٹھے گا اس کو نہیں دیں گے. نہیں ہے, بس کو لینے والا ہو. حضور نبی علیہ السلام تو بڑا کچھ دے کے بھیجتے ہیں. کوئی آیا لے کے چلا گیا, کوئی عمر بھر بھی نہ پا سکا. بس دعا کرو حضرت ہمیں لینے کا انداز آ جائے, ہمیں لینے کا انداز آ جائے. تو حضرت جی وہ ہم نے دعا 10 سال پڑھی میں نے بھی حضرت, لیکن دکھ یہ ہے حضرت جی صرف دعا پڑھی اس کا پریکٹیکل رنگ نہیں نظر آیا کوئی بھی. حضرت جی کوشش کریں حضرت جی کوئی پریکٹیکل رنگ نظر آئے اس کا. میں کہتا ہوں میں اپنی بات, ہمارا حلیہ صوفیوں والا ہے حضرت جی, لیکن دعا کریں حضرت ہم عملی طور پہ بھی صوفی بن جائیں. اور یہ جو شعر جو دعا اقبال نے کی تھی نا, یہ بہت بڑا رنگ ہے. میں وہاں بھی بچوں کو یہ بات سنا کے آیا ہوں, چلو یہاں بھی میں سنا دیتا ہوں. ہمارے سیالکوٹ میں ایک بزرگ تھے حافظ صابر علی صابر رحمۃ اللہ. آپ کبھی یوٹیوب پہ ان کا نام بھی لکھیں گے نا تو ان کے بیانات کھل جائیں گے. بڑے سادے بزرگ تھے حضرت, اور حضرت پہ اس قدر زیادہ جذب کا غلبہ تھا کہ آپ نے جوتی نہیں پہنی کبھی. حضرت پہ اس قدر زیادہ سادگی کا غلبہ تھا کہ حضرت نے ساری زندگی کبھی پریس کیے ہوئے کپڑے نہیں پہنے. حضرت اتنے سادے بزرگ تھے حضرت جی. ان کا نام تھا صابر علی صابر. ایک دفعہ حضرت ہم نے پروگرام کروایا اپنی مسجد میں نا, ہم نے پروگرام کروایا, آپ تشریف لائے. میں نا ان کے گلے میں ہاتھ ڈالنے لگا, میں نے ان کے گلے میں نا ہاتھ ڈالا تو آگے سے مجھے رو کے کہتے ہیں حضرت جی وہ ہار تو جتیاں نو پائی دے نے, میں تو ہریا وا, مینو ہار کانوں پاؤں لگے. اس طرح کے بزرگ تھے حضرت, اس طرح کے بزرگ تھے حضرت. فرمان لگے یار ہار تو جتیاں نو پائی دے نے, میں تو ہریا دا مینو ہار کانوں پاؤں لگے. اس طرح کے بزرگ تھے. وہ کہ اوکھا کام ہے نا ہارنا حضرت, اوکھا کام ہے ہارنا. جتن جتن ہر کوئی کھیڈے تو ہرن کھیڈ فقیرا, جتن دا مل کوڈی پیسی ہرن دا مل ہیرا. اور نہ اوکھا کام ہے, بڑا اوکھا کام. وہ ایک دن کیا ہوا حضرت, بارش نہیں برس رہی تھی, جون کا ماہ تھا, بارش نہیں برس رہی تھی. یا ہماری عادت ہے حضرت, پھر ہم بزرگوں کی طرف رجوع کرتے ہیں. وہ جس بندے نے بھی آنا نا آگ کہنا آپ سب دعا فرماؤ اللہ بدل پائے. حضرت نے دعا کر دیں گے. جس بندے نے آنا ہر نماز حضرت دعا کرو اللہ بدل پائے. اور حضرت جی واقعی بڑی گرمی تھی, بارش نہیں ہو رہی تھی کوئی بھی. حضرت کے ایک مرید تھے, ان کا نام ہے ملک صاحب. انہوں نے مجھے یہ بات سنائی. کہتے مجھے ایک دن حضرت نے بچہ مدرسہ بھی تھا حضرت کا, حفظ کا مدرسہ تھا. اب فرماتے مجھے حضرت نے نا بندہ بھیج کے بلایا. کہتے میں آیا تو حضرت نے اپنی جیب سے نا مجھے 1000 کا نوٹ نکال کے دیا. کہتے ہیں دے کے مجھے فرمانے لگے آپ صاحب, دے کے مجھے فرمانے لگے
کہ ملک صاحب اس 1000 کا آپ نے وہ قیمہ لے کے آنا ہے جو آپ اپنے گھر میں کھاتے ہیں، کیونکہ فرق ہے نا حضرت جی، جو گھر میں پکانا ہو وہ اور ہوتا ہے، جو اللہ کے راستے میں دینا وہ اور ہوتا ہے۔ فرمانے لگے جو اپنے گھر پہ پکاتے ہیں نا وہ لینا۔ اب فرماتے میں گیا گوشت کی دکان پہ، میں نے اس کو کہا بھائی ہڈی بھی کوئی نہیں ڈالنی اور چھچڑا بھی کوئی نہیں ڈالنا، بہترین قیمہ دے مجھے۔ کہتے 1000 کا میں نے قیمہ لیا، قیمہ لے کے میں حافظ صاحب کی بارگاہ میں آ گیا، قیمہ رکھ کے مجھے فرمانے لگے حضرت آپ جائیں۔ کہتے میں گیا نہیں، کہتے میں باہر جا کے نا چھپ گیا کہ جانے، کیونکہ حضرت کی مسجد سے سڑک پہ جانے کے نا 2 راستے تھے، ایک بڑا راستہ، ایک محلوں میں سے ہوتا ہوا چھوٹا راستہ۔ کہتے جو محلے میں سے ہوتا ہوا چھوٹا راستہ تھا نا، کہتے حضرت اس طرف پڑھ کے نا تو مین سڑک کی طرف چل دی۔ کہتے میں بھی پیچھے چھپا چھپا جا رہا تھا، تو فرماتے تھوڑا سا آگے جا کے آپ فرمانے لگے حضرت چھپ کے نہ ہو میرے نال نہ لیا۔ کہتے میں ساتھ ہو گیا۔ کہتے آپ سڑک پہ گئے، سڑک کراس کر کے آپ کھیتوں میں اتر گئے۔ کہتے جب آپ کھیتوں میں اترے نا تو آگے جا کے کیا دیکھا کہ ایک کتی ہے جس نے بچے دیے ہوئے ہیں اور اس کی پچھلی ٹانگیں ٹوٹ چکی ہیں۔ وہ گاڑی والا جاتا جاتا نا اسے ہٹ کر گیا، اس کی پچھلی ٹانگیں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ اب ظاہر ہے وہ غذا لینے تو جا نہیں سکتی تھی، اب وہ بھی بھوکی ہے اور اس کے بچے بھی بھوکے ہیں۔ اب وہ بھی آسمان کی طرف منہ کر کے نہ رو رہی ہے، اور اس کے بچوں کو غذا نہیں مل رہی، وہ بھی آسمان کی طرف منہ کر کے رو رہے ہیں۔ کہتے حافظ صاحب نے جا کے نا قیمے کا منہ کھولا شاپر کا، اور قیمے کا شاپر اس کے سامنے رکھ دیا۔ حضرت فرماتے ہیں اور حافظ صاحب بیٹھ کے نا دیکھنے لگا۔ آپ فرماتے ہیں اس کتیا نے پیٹ بھر کے قیمہ کھایا، اور کہتے اتنی گرمی تھی کہ ہم پسینے کی وجہ سے نا بھیگے ہوئے تھے، فل گیلے تھے۔ کہتے اس نے قیمہ کھا کے نا آسمان کی طرف منہ کر کے کوئی آواز نکالی۔ کہتے ہم واپس آ گئے۔ کہتے جب گئے تو پسینے میں بھیگتے گئے، جب واپس آئے تو بارش میں بھیگتے آئے۔ حضرت حدیث ہے نبی علیہ السلام کی، آپ نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم کیا بھی نہیں جاتا۔ رحم کرو حضرت، محبت کرو ایک دوسرے۔ آج پاکستان کو محبت کی بڑی ضرورت ہے، آج محبت کی بڑی کمی ہے۔ آج پاکستان کو محبت، حضور نے تو سکھائی محبت ہی حضرت۔ ہاں بات یہ ہے جب بات حضور کی عزت کیا ہے پھر نہیں محبت حضرت، پھر تو لاتے لاتے رکھ کے 2 کر دینا حضرت۔ لیکن آپس میں محبت کرو یار، پاکستان کو محبت کی ضرورت ہے۔ حضور نے محبت سیکھا۔ اور حضرت کبھی آپ جو سیرت پر لکھی گئی کتابیں ہیں اب پڑھ کے دیکھو ہمارے محبوب علیہ السلام کے انداز کیا کیا تھے۔ حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب حضور نبی علیہ السلام کا وصال ہو گیا نا، کہتے اگلے روز ایک چھوٹی سی بچی میرے پاس آ گئی اور اس نے آ کے نا رونا شروع کر دیا۔ اب فرماتے میں نے اسے پوچھا کیوں رو رہی ہے؟ وہ کہتی اس لیے رو رہی ہوں کہ حضور نبی علیہ السلام کا وصال ہو گیا۔ صدیق اکبر بھی رو پڑے۔ آپ نے فرمایا اگر تیرے رونے کی وجہ حضور نبی علیہ السلام کا وصال ہے تو پھر تجھے کیا بتاؤں کس وقت ابو بکر کے دل پہ کیا گزر رہی ہے۔ وہ کہتی نہیں ایک وجہ اور بھی ہے۔ اب فرماتے میں نے کہا اب وہ وجہ بتا۔ وہ کہتی ہے میں یتیم ہوں، میری ماں بھی نہیں ہے، میری کوئی بہن نہیں ہے، کوئی بھائی نہیں ہے، فقط گھر میں ہوں چھوٹی سی بچی، اور ایک میری دادی ہے لیکن وہ آنکھوں سے نبینا ہے۔ ہمارے پاس کچھ بکریاں ہیں، ان کا دودھ بیچ کے نا ہم گزر بسر کرتے ہیں۔ میری دادی نابینا ہے، اگر وہ چاہے بھی تو بکریوں کا دودھ نہیں نکال سکتی، نابینا ہے، اس کو نظر ہی نہیں آتا۔ میرے ہاتھ چھوٹے چھوٹے ہیں، مگر کوشش بھی کروں تو مجھ سے دودھ نہیں نکلے گا۔ رو اس لیے رہی ہوں کہ جب تک حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام حیات ظاہری کے ساتھ ہم میں موجود تھے نا، آپ روز ہمارے گھر تشریف لاتے تھے اور ہمیں دودھ نکال کے دیا کرتے تھے۔ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مرادیں غریبوں کی بھر لانے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے۔ وہ حضرت جی آج بیگانہ تو بیگانہ رہا، آج ہمارے پاس یہ جذبات اپنوں کے لیے بھی موجود نہیں ہے۔ بیگانہ تو بیگانہ رہا نا حضرت، آج یہ جذبات ہمارے پاس اپنوں کے لیے بھی موجود نہیں ہے حضرت۔ اب دیکھو حضرت کو عام ہستی نہیں ہے، حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا سب کے احسانوں کا بدلہ دے دیا، ابو بکر کا بدلہ اللہ دے گا حضرت۔ کو عام ہستی نہیں ہے، اور یار ہمارے پاس 4 پیسے آ جائیں ہمارے انداز بدل جاتے ہیں حضرت۔ ہم اپنے غریب دوست چھوڑ دیتے ہیں، ہم اپنے غریب رشتہ داروں سے قطع تعلق ہی کر لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں ہمارا لیول وہ نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں لاؤ انبیاء کے بعد کو ایسا جس کا لیول حضور صدیق اکبر جیسا ہو حضرت۔ اب آگے کو عذر نہیں دیا، کو بہانہ نہیں بنایا، جناب صدیق اکبر بھی رو پڑے اور اس بچی کو آگے سے جواباً کیا ارشاد فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا تو رو نہ، تو رو نہ۔ حضور نبی علیہ السلام کا تو وصال ہو گیا، لیکن ان کا غلام ابو بکر ابھی زندہ ہے، اور جب تک ابو بکر زندہ رہے گا تیری بکریوں کا دودھ آج کے بعد ابو بکر نکالا کرے گا۔ کہاں گئے حضرت یہ انداز ہے؟
कहाँ गए ये? अच्छा, हजरत उमर फारूक से भी सुन लो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत उमर फारूक फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अब फरमाते मदीना पाक के मज़ाफ़ात में एक अम्मा जी रहती थी जिनका आगे पीछे कोई नहीं था। एक बेटा था, वो भी किसी जंग में हुजूर के कदमों पे निसार हो गया। फरमाते जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसकी खिदमत की जिम्मेदारी खुद पे ले रखी थी। अब रोज जाते, जाके उसके घर में झाड़ू देते, ताज़ा पानी भर के लाते, आटा गूंथते, सालन पकाते और अम्मा जी को खिला के वापस आ जाते। जब किसी गज़वे पे तशरीफ ले जाते ना तो फिर किसी मकूल आदमी की ड्यूटी लगा देते, भाई अब ये ड्यूटी तूने सर अंजाम देनी है, ठीक है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं आप किसी की ड्यूटी लगा रहे थे, मैंने सुन लिया और दिल में इरादा ये था कि आज इसको कहूंगा कि तूने नहीं जाना, आज मैं जाता हूं और जाके खिदमत इस अंदाज से करूंगा कि तो आप फरमाते हैं कि इरादा ये था कि आज जाके इस अंदाज से खिदमत करूंगा कि अम्मा जी भी कह उठें कि भाई खिदमत तो आज ही हुई है। आप फरमाते हैं मैंने उस शख्स से कहा भाई तू नहीं जाएगा, आज मैं जाऊंगा। उसने कहा जी। आप फरमाते हैं मैं चला गया। आप फरमाते जाके ना मैंने आहिस्ता आवाज में अस्सलाम वालेकुम कहा ताकि अभी अम्मा जी को पता ना चले ना हजरत अबू बकर आए हैं ना जिसकी ड्यूटी लगाई है वो आया है। आप फरमाते मैं गया, मैंने जाके झाड़ू दिया, ताज़ा पानी भर के लाया, आटा गूंदा, सालन बनाया, ठीक है जी, रोटी बनाई, सालन बर्तन में डाला, रोटी रखी, अम्मा जी को बिठाया, एक नवाला तोड़ा, सालन में डबोया और अम्मा जी के होंठों के साथ लगाया। कहते जैसे नवाला अम्मा जी के होंठों से टच हुआ ना तो अम्मा जी आगे से मुझे पूछती क्या है, आज अबू बकर नहीं आए? अम्मा जी पूछती क्या आज अबू बकर नहीं आए? अब फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ, भाई इसके लिए तो मशहूर है कि ये नबीना है, इसको नजर ही नहीं आता। तो इसको तो नजर आता है, अगर इसको नजर नहीं आता तो फिर इसको किस तरह पता चल गया कि आज अबू बकर नहीं आए? अब फरमाते मैंने उस अम्मा से पूछा अम्मा तुझे तो नजर आता है? वो कहती आने वाले अल्लाह की इज्जत व अज़मत की कसम मुझे नजर नहीं आता। अब फरमाते फिर मैंने पूछा फिर तुझे किस तरह पता चल गया आज अबू बकर नहीं आए? तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते उसने मुंह खोल के दिखाया तो उसके मुंह में दांत ही कोई नहीं था। वो कहती आने वाले जब हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आते हैं ना तो करते क्या हैं, क्योंकि मेरे मुंह में दांत कोई नहीं है, पहले नवाला अपने मुंह में डाल के नरम करते हैं, जब नवाला नरम हो जाता है फिर मेरे मुंह में डाल देते हैं। आज जब सख्त नवाला मेरे होंठों से लगा मैं समझ गई अबू बकर नहीं आए हैं। हजरत जी आज ये अंदाज किधर गए हैं, कहाँ गए ये अंदाज हजरत? आज क्यों दिन ब दिन नफरतें बढ़ती जा रही हैं? नहीं हजरत जी मोहब्बत करो हजरत जी। रोज जो दुआ हमने अपनी असम्बलियों में पढ़ी है ना, कोशिश करो वो दुआ हमारी अमली ज़िंदगी में भी नज़र आए। क्या हो मेरा काम गरीबों की हिमायत कर, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से, है ही मोहब्बत है। ये माशाल्लाह हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कमा है। मैंने एक किताब में पढ़ा कि एक दिन हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे और आपने ना अपने वजूद मुबारक पर एक बड़ी सी चादर ओढ़ रखी थी और उसका मकसद था सिर्फ लोगों से खुद को छुपाना ताकि लोगों को ना पता चले कि हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गुजर रहे हैं। लोगों को ज़रा परेशानी होगी, सारे मोहब्बत करते थे, सारे उतर आएंगे नीचे आएंगे, अब खुद को ना छुपा के जा रहे थे। तो मैंने पढ़ा है कि बाजार में एक चोर खड़ा था तो उसकी नज़र हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की चादर पे पड़ गई और उसने दिल में इरादा कर लिया लै भाई, उसको तो नहीं पता था चादर के नीचे कौन है। उसने कहा अगर ये चादर छीन लूँ ना, अगर ये चादर चोरी कर लूँ तो जितनी चादर ये कीमती है मुझे कई दिन कुछ नहीं करना पड़ेगा। अब हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे पीछे चल दिया किसी ऐसे मौके की तलाश में कि जहां चादर छीन के भागूं तो आगे कोई रोकने वाला ना हो, कोई ऐसी जगह मिल जाए जहां आगे रश ना हो। चल रहा था, उसके कागजों में कोई ऐसी जगह आ गई कि अगर मैं चादर छीन के भागूंगा तो अगर आगे रोकने वाला कोई नहीं है। बोले क्या, उसने हुज़ूर गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की चादर को पकड़ के ना खींचा। अब उसको नहीं पता था हुज़ूर गौस आज़म है, लेकिन हुज़ूर गौस आज़म को तो पता था ना पीछे क्या मामला चल रहा है। उसने चादर पकड़ के ना खींचा। हज़रत जी बड़ा कुछ हो सकता था हज़रत हैं। या तो हुज़ूर बुल्ले शाह कहते हैं ओदा इश्क लोरे देंदा है जिवें कहना यार करेंदा है, वो तो हुज़ूर गौस आज़म थे हज़रत, जो कहते हो सकता था हज़रत जी। लेकिन देखो हमारे बुजुर्गों के ये मिजाज थे हज़रत। उसने चादर पकड़ के ना खींचा।
آپ نے اسی وقت اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں عرضی پیش کر دی. عرض کیا کرتے ہیں, یا اللہ پاویں پھڑی چوری کرن دی نیت نال سوں لیکن پھڑ میری لئی سی, پاویں پھڑی چوری دی نیت نال سوں لیکن پھڑ میری لئی سی. یا اللہ ہن کوئی انج دا کرم کر کے میری چادر پھڑ کے میرے نال ہی جنت چ جائے. ہاں یار محبتیں کرو. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی, میں نے پڑھا کہ ایک شخص نے حضرت کا کرتا چوری کر لیا. حضرت کرتا چوری کر کے نا بازار بیچنے گیا. یار بدلو مزاج اپنے, محبتیں لاؤ یار, ہم بزرگوں کے مان چھوٹی چھوٹی باتیں یار ہم پکڑ کے بیٹھے. اس نے حضرت کا کرتا چوری کر لیا, بازار بیچنے گیا. دکاندار کو کہتا کرتا خرید لے. دکاندار کہتا ہے پہلے گواہ لے کے آ کے کرتا تیرا اپنا ہے. گواہ کہاں سے لاتا, اس نے تو چوری کیا تھا. اگلے دکاندار کے پاس گیا, اس نے کہا جی کرتا, اس نے کہا جی گواہ لاؤ کہ کرتا تمہارا اپنا ہے. گواہ کہاں سے لاتا؟ وہ لکھا ہے کہ وہ کرتا کرتا نا اس دکان کے سامنے آ گیا جہاں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالی عشاء کی نماز ادا فرما رہے تھے. اب وہ کھڑا اسے بحث کر رہا تھا, کرتا خرید لے. وہ کہہ رہا تھا گواہ لے کیا, کرتا تیرا اپنا ہے. اتنی دیر میں حضور غوث اعظم حضرت جنید بغدادی باہر تشریف لے آئے. آوازیں بلند تھی, نظر پڑی تو کیا دیکھا کہ ایک شخص کے ہاتھ میں آپ ہی کا کرتا ہے. وہ دکاندار کو کہہ رہا خرید لے. وہ کہہ رہا پہلے گواہ لے کے آ کے کرتا تیرا اپنا ہے. وہ آگے سے خاموش. لکھا ہے آپ دکاندار کے پاس چلے گئے, اس کو جا کے کہتے ہیں یار تو کرتا خرید لے, میں گواہی دیتا ہوں کہ کرتا اسی کا ہی ہے. محبتیں محبت. آج ضرورت ہے پاکستان کو محبت. آپ جس صوفی کے در پہ جائیں گے, جس بزرگ کے در پہ جائیں گے حضرت, آپ کو محبت ہی ملے گی, جس کی آج ہم میں بڑی زیادہ کمی ہے حضرت. نہیں حضرت, محبت کرو. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, اللہ آپ سب کو باکرامت رکھے. ماشاءاللہ اویس بھائی تشریف لائے ہیں, یہ اپنے انداز میں اور اپنے کلام کے ساتھ ماشاءاللہ آپ کے دلوں کو گرمائیں گے. میں آتے ہوئے بھی یہی باتیں ہو رہی تھی, میں جی یہ انہی کا خاص ہے, اعلیٰ حضرت کو پڑھ دینا حضرت جی ہیں, کیونکہ بڑے بڑے اعلیٰ حضرت کو پڑھنا چھوڑ چکے ہیں حضرت, اور بہانہ انہوں نے کیا بنا لیا, نہیں جی لوگ نہیں سنتے ہیں. یار لوگ سنتے ہیں, کیوں نہیں سنتے. اور میں حضرت جی آپ سب کے آگے گزارش کروں گا پتر, اپنے مزاج بدلو. میں شاہ صاحب افنان صاحب کل تھے, کل ہم ایک پروگرام پہ تھے, وہاں ایک کلام کو پڑھ رہا تھا. کلام کیا تھا جی؟ پتہ نہیں, وہ کہہ رہا تھا جی میرا بھرم رکھ لیتے ہیں زہرا کے بچے. تو میں نے وہاں کہا یار گل ہے کہ نہیں ایسے ہونا چاہیے. دیکھو شاہ جی ساڑی واری آئے تو کی کہنے ہیں جی پروردہ یا گوش ولایت صاحبزادہ والا شان فلانے فلانے صاحبزادہ صاحب, یا جب ان کی باری آئے تو زہرا کے بچے ہو گئے. کیا ہو رہا ہے یار, کوئی پتر ادب لے کے آؤ یار, دل کٹتے ہیں یہ باتیں سن سن. ایتھے ساڑھے پیر صاحب دا پتر ہوئے تو 200 لقب نے نال حضرت جی, پروردہ یا گوش ولایت فلانا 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 فلانا. یار جب ان کی باری آئی تو زہرا کے بچے ہو گئے. خدا کا نام لو یار, کو ہوش کرو تھوڑی سی, کو ادب لاؤ یار اپنے اندر. کو ڈر نہیں لگتا آپ لوگوں کو؟ کس طرح ہمت پڑ جاتی ہے آپ کی یہ کہنے کی زہرا دے بچے ہیں. خدا کا نام لو یار, اپنے وہ پیر کو تم نے پتہ نہیں کتنے کتنے لقب دے رکھے ہیں, جب ان کی باری آئے تو ادب لے کے آؤ, ادب لے کے آؤ, ادب لے کے آؤ. وما علینا الا البلاغ المبین.